لور دي کا जरा आता पे जोर बदल लगी छोटा ही वाला साकिट लुक है जलाल ने बस बात की मीटिंग की रो रही हाँ दी तो क्लिप नहीं से जला लगी दी तो क्लिप नहीं दी तो बेरू से क्लिप लगाई जानला ऐसे दी बड़ी जमी दोनों जगह करना बड़ा नमस्ते उठते और वो बदलते ही आवते नहीं जलाला संग तनखा से ही साबिर बस सब है मैं बात रहा है इज्जत तेरे के वो तो दीजिए मजूमा दा कम महल बात की दीजिए सुनो दे دغه ګراسي ګرون سره خواته دا خوا سیټي ملله دا ګراسي دی دا پوری دا نه دا پوری نه دا خوا چې لړ شي ګراسي دا जलाला कार दे कामयाब को यारा मनम दे دا ګراسي اخوانه څنګه دې الګ نه مطمئن یاره دا کار نه خو بالکل مطمئن یم 110% ځکه چې دا په 100 غنټې بتاويستي 3 غنټې دی وستي نو مړاو زه پس یو لس منټ مخکې راغلی وم او کنه دې له کړه دې نه منې غایر